अत्तलाक़ मर्रतान का माना ये नहीं है कि दो तलाक़ें हैं, नहीं। अत्तलाक़ मर्रतान यानी तलाक का अमल 2 मर्तबा मुमकिन है। आप अपनी जिंदगी के अंदर तलाक के मराहिल से सिर्फ 2 मर्तबा गुजर सकते हैं। एक मर्तबा कैसा होगा, दूसरी मर्तबा कैसा होगा, तीसरी मर्तबा कैसा होगा। मुसलमान इसको समझ लें, कुरान को सुने, कुरान को समझें। कुरान के साथ जुल्म हुआ है, जुल्म हो रहा है, और इस कुरान से लोगों को कुफ्र के फतवों के जरिए भगाया जा रहा है। और ये जी फलान अहले सुन्नत से खारिज है, फलान जो है ना मुनकर हदीस है, फलान फुकाहा को नहीं मानता, फलान गुस्ताख है। अरे भाई, ये लोग जो कुफ्र के फतवे लगाते हैं, ये कुरान के गुस्ताख, ये रहमान के गुस्ताख, ये मोहम्मद मुस्तफ़ा के सही फरमान के गुस्ताख। अत्तलाक़ मर्रतान, तलाक का अमल 2 मर्तबा है। क्या माना? यानी अगर मियां बीवी का आपस में झगड़ा रोला लग जाए तो कानून ये है कि मैंने 3 मराहिल बता दिए। औरत के अंदर अगर गलती है तो मर्द उसको पहले समझा देगा, इससे नहीं हुआ तो खबगाह में उससे जरा जुदाई इख्तियार करे, इससे नहीं हुआ तो उसको थोड़ी सी मार पिटाई करे जो ज्यादा जरर देने वाला ना हो। ये एक मरहला में 3 काम है। इनसे अगर नहीं हुआ तो फबासु हकम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा। अब एक सालिस और हाकिम मर्द की तरफ से मुकर्रर होगा, एक सालिस और हाकिम औरत की तरफ से मुकर्रर होगा, और दोनों एक दूसरे के बयानात सुन लेंगे। अगर इनके दरमियान सुलह मुमकिन हुआ, शराइत तय हो गए कि आप ये ज्यादती नहीं करेंगे, ये गलती नहीं करेंगे, तुम ये नहीं करोगे, तुम ये नहीं करोगे, उनमें जो खामियां होंगी उन पर पाबंदी लगा दी जाएगी, शराइतनामा लिख दिया जाएगा, उनके दरमियान सुलह हो जाएगा। अगर सुलह ना हुआ और दोनों हकम और सालिस इस नतीजे पे पहुंच गए कि इस मियां और बीवी का वक़्त नहीं गुजरता, इनके दरमियान लचक नहीं है, तो ये हकमैन तलाक का फैसला सुना देंगे और इजाजत दे देंगे शौहर को कि भाई तुम अब सोच समझ कर तलाक दो। और मर्द फिर इनकी इजाजत के साथ, उनकी इजाजत के बाद लोगों के सामने एक तलाक देगा। दूसरी, तीसरी, चौथी का इसके पास इख्तियार ही नहीं है। दुनिया में कोई दूसरी तलाक है ही नहीं, बस एक तलाक। आपके साथ मेरी दुश्मनी है या आपके साथ मैं एक बंधन को तोड़ रहा हूं, तो अगर मैं एक मर्तबा कहूं कि टूटा बस मेरा और आपका बंधन खत्म, तो एक मर्तबा से भी खत्म होता है, 10 मर्तबा कहने की क्या जरूरत है। कुरान ने ऐसा कोई लफ्ज नहीं फरमाया, लिहाजा मर्द एक तलाक दे देगा। अब ये 3 महीने अगर माहवारियां नहीं है, अगर माहवारी आती है तो 3 माहवारियों तक ये मियां बीवी की इद्दत है। अब अगर तलाक देने के बाद कुरान करीम फरमाते हैं अत्तलाक़ मर्रतान, तलाक का मामला 2 मर्तबा है। अब जब तलाक दे दिया, उस पहला मरहला गुजर गया समझाने का, ख्वाबगाह में जुदाई का और मारपीट का। दूसरा मरहला आ गया, हकमैन बिठा दिए गए, सुलह भी नहीं हुआ। अब तीसरा मरहला आया और उन्होंने तलाक का फैसला दिया और मर्द ने एक तलाक दे दी। तो अब एक तलाक के बाद फ़इम्साकुम बिमारूफिन, या तो इस औरत को रोक के रखो दस्तूर के मुताबिक। क्या माना? इस इद्दत के अंदर दोबारा अगर मियां बीवी राजी हो गए और उन्होंने ये सोचा 3 महीनों के अंदर अंदर के हमने गलती की, हमने औलाद को यतीम किया, हमने दोनों खानदानों को दुख पहुंचाया, तो अल्लाह फरमाते हैं फ़इम्साकुम बिमारूफिन, या तो इस औरत को इद्दत के अंदर अंदर रोके रखो दस्तूर के मुताबिक, औ तसरीहुन बिइहसान, या इसको छोड़ दो मगर अच्छे तरीके से छोड़ना
اب اچھے طریقے سے کیسے چھوڑنا ہوتا ہے اس کی تشریح اللہ فرماتے ہیں، یہ عطف تفسیری ہے۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ، اور جائز نہیں ہے مردوں تمہارے لیے، ان تأخذوا کہ تم لے لو، مما اس مال سے، آتیتموہن جو تم نے ان کو دیا ہے، اس سے شیئن ایک پائی بھی لے لو۔ اے مرد اگر تم اس کو پسند کرتے ہو، تمہارا آپس میں سمجھوتا ہو سکتا ہے طلاق کے بعد، تو اس کو اچھے طریقے سے روکے رکھو، انہیں دوبارہ نکاح کرو، اپنی میاں بیوی رہو۔ لیکن اگر نہیں بنتا تو اس کو اچھے طریقے سے چھوڑ دو۔ اچھا طریقہ کیا ہے کہ تم نے ان کو جتنا بھی مال دیا ہے مہر میں، اس میں ایک پائی بھی عورت سے نہ لو۔ ہاں، اب آگے ایک استثنائی صورت ہے، الا ان یخافا، ہاں مگر عورت سے مہر واپس لینا اس وقت جائز ہوگا، ان یخافا جب یہ دونوں ڈر رہے ہوں، اللہ یقیما کہ یہ دونوں قائم نہیں کر سکتے، پابندی نہیں کر سکتے حدود اللہ، اللہ تعالی کے حدود کی۔ اگر مرد اور عورت آپس میں ڈر رہے ہیں کہ بھئی ہم ایک دوسرے کے حقوق کو قائم نہیں رکھ سکتے، فَإِنْ خِفْتُمْ پس اگر تم ڈر رہے ہو، اللہ یقیما حدود اللہ کہ یہ میاں بیوی اللہ کے حدود کو قائم نہیں رکھ سکیں گے، پہلے میں تو بتایا کہ تم اس کو روکے رکھو اچھے طریقے سے یا چھوڑ دو اچھے طریقے سے۔ اچھے طریقے سے چھوڑنا یہ ہے کہ اس سے مہر کا مال مت لو، ہاں، اور اس کو روکے بھی مت رکھو۔ اگر تمہیں آپس میں یہ ڈر ہو کہ ہم اکٹھے صحیح نہیں رہ سکتے تو اس کو پھر مت روکے رکھو۔ لیکن ایک بات ہے، فَإِنْ خِفْتُمْ اگر تم ڈرتے ہو، اللہ یقیما حدود اللہ کہ یہ میاں بیوی اللہ کے حدود کی پابندی نہیں کر سکیں گے، فلا جناح علیہما تو کوئی گناہ نہیں ہے ان دونوں کے اوپر، فی ما اس مال کے بارے میں، افتدت بھی کہ یہ بیوی فدیہ میں وہ دے۔ اب اگر ایسی صورتحال ہے کہ مرد اس کو نہیں چھوڑ رہا اس لیے کہ اس نے ساری جائیداد اس کے نام کر دی ہے، ساری پراپرٹی اس کے نام کر دی ہیں، کروڑوں روپے اس کے نام کر دی ہیں، اب وہ طلاق کیسے دے گا؟ وہ جب طلاق دے گا تو اس کی تو تباہی ہو جائے گی۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ پھر ایسی صورت میں اگر تم یہ سمجھو کہ سب کچھ عورت کو دیا گیا ہے اور عورت کو پتہ ہو کہ میں سب کچھ لوٹ لی گئی ہوں، اس سے سب کچھ میں نے لوٹایا ہے، تو اب اگر عورت فدیہ میں کچھ مال دیتی ہے تو اس کی کوئی بات نہیں، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہیں، فلا تعتدوها تم اس سے تجاوز مت کرو، ومن یتعد حدود اللہ اور جو اللہ کے حدود سے تجاوز کرے گا، فاولئک هم الظالمون اللہ فرماتے ہیں یہی لوگ پھر ظالم ہیں۔ اب ایک بات تو یہاں تک یہ ہو گئی کہ اگر مطلق طلاق ہے تو میں نے مطلق طلاق کے اندر ایک طلاق ذکر کی کہ جب آپس میں عورت کا نہیں بنا اور اس کو نصیحت بھی کی، خوابگاہ میں جدائی بھی کی، مارا بھی، لیکن ٹھیک نہیں ہو گئے، حکم